लाहौर में IT और एजुकेशन सिटी बनाने का मंसूबा। पंजाब हुकूमत ने 21 मंजिला अरफा करीम टावर 2 बनाने की मंजूरी दे दी। IT, एजुकेशन और फिल्म सिटी प्रोजेक्ट पर ब्रीफिंग। माइक्रोसॉफ्ट और दीगर बड़ी कंपनियों की IT सिटी के लिए आमाद की। लाहौर में 10 मुकामात पर फ्री वाईफाई प्रोजेक्ट का आगाज़ 2 हफ्ते में कर दिया जाएगा। शहर में 516 मुकामात पर फ्री वाईफाई पॉइंट्स बनाए जाएंगे। वज़ीर आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी 30 रुपये किलो सस्ता। फी किलो कीमत 365 से कम होकर 335 रुपये हो गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर रमज़ान पैकेज का हजम 7.5 अरब से बढ़ाकर 12.5 अरब रुपये किया गया। इंतजामिया माह सियाम में भी गिरां फरोशों को नकेल डालने में नाकाम। मंडियों से शुरू होने वाला महंगाई का तूफान। सब्ज मसाला जात सब्जियों और फलों की कीमतों में नाकाबिल यकीन इजाफा। सरकारी निर्खों में 6 सब्जियां और 2 फल महंगे हो गए। लहसुन 780, अदरक 650, प्याज 280, टमाटर 180, लीमू 150 रुपये किलो बिकने लगे। बैंगन और फूल गोभी 150, मटर 130, आलू 90, मेथी 80 रुपये किलो फरोख्त। जबकि अनार बदाना 1000, खजूर ईरानी 620, सेब 400, अमरूद 250 रुपये किलो में दस्तयाब। पोल्ट्री मसनूआत भी कुव्वत खरीद से बाहर। मुर्गी का गोश्त मज़ीद 8 रुपये महंगा। फी किलो कीमत 595 रुपये हो गई। जिंदा ब्रायलर के दाम भी 5 रुपये किलो बढ़ गए। जिंदा ब्रायलर होलसेल 395, परचून रेट 410 रुपये किलो मुकर्रर। फार्मी अंडे 2 रुपये महंगे। फी दर्जन कीमत 263 रुपये हो गई। मार्केट में अंडों की पेटी 7,770 रुपये में फरोख्त। मुबारक के अंदर बाकी शैतान कैद हो जाते हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी वाला शैतान जो है वो बाहर निकल आता है। 1271 जो प्राइस मजिस्ट्रेट्स हैं उन्होंने 55,501 इंस्पेक्शन अभी तक की हैं, जिसके अंदर ओवर चार्जिंग के ऊपर 1823 जो है लोगों को चार्ज किया गया है, जिसके ऊपर फ़ाइन जो है वो लाखों रुपए का फ़ाइन उनको किया गया है। 53 FIR रजिस्टर की गई हैं और 314 लोगों को अरेस्ट किया गया है। रमज़ान पैकेज की तकसीम 20 रोज़ों तक जारी रहेगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी का ऐलान। मीडिया से गुफ्तगू करते बोली, रेड लिस्ट अवीज़ा न करने वालों के खिलाफ एक्शन होगा। लोगों को उनकी दहलीज पर रमज़ान पैकेज पहुँचाया जा रहा है। 64 लाख से ज़ायद मुस्तहकीन को रमज़ान पैकेज दिया जा रहा है। माह रमज़ान में ज़ख़ीरा अंदोज़ी बहुत ज़्यादा हो जाती है। कमिश्नर लाहौर का गजुमता और मुस्तफ़ाबाद का दौरा। रमज़ान पैकेज डोर स्टेप फराहमी का जायज़ा लिया। कमिश्नर लाहौर ने 8 मुस्तहकीन को रमज़ान निगहबान पैकेज दिया। लाहौर में अब तक 1,17,000 मुस्तहकीन तक रमज़ान निगहबान पैकेज पहुँचा दिया गया। आज शहर के तमाम बैंक बंद रहेंगे। ज़कात कटौती की वजह से मालियाती लेन देन नहीं होगा। सेविंग अकाउंट्स में मौजूद रकम पर 2.5% कटौती होगी। रवां बरस ज़कात निसाब 1,35,179 रुपये मुकर्रर किया गया। कल से नए औकातकार के मुताबिक बैंक सुबह 9 से दोपहर 2 बजे तक खुलेंगे। माह रमज़ान का आगाज़। स्कूलों के औकातकार तब्दील। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने रमज़ानुल मुबारक के लिए औकातकार जारी कर दिए। सिंगल शिफ्ट स्कूल का आगाज़ सुबह 8:30 बजे और छुट्टी 1:30 बजे होगी। डबल शिफ्ट स्कूल में आगाज़ सुबह 8:30 बजे और छुट्टी 12:30 बजे होगी। दूसरी शिफ्ट का आगाज़ दोपहर 1:30 बजे और छुट्टी 4:30 बजे होगी। जुमे को स्कूल का आगाज़ 8:30 और छुट्टी 12:30 होगी। रमज़ान मुबारक में वासा दफातर के औकातकार जारी। पीर से जुमेरात और हफ्ते के रोज़ वासा दफातर सुबह 9 बजे से दोपहर 2 बजे तक खुलेंगे। जुमे के रोज़ वासा दफातर सुबह 9 बजे से दोपहर 12:30 बजे तक खुलेंगे। MT वासा के अहकामात पर रमज़ान मुबारक के औकातकार का नोटिफिकेशन जारी। पंजाब के बजट की मंजूरी का मामला। पंजाब असम्बली का इजलास 18 मार्च या उससे कबल तलब करने का फैसला। रवां माली साल 2024-2023 का मुकम्मल 1 साल का बजट ऐवान में पेश किया जाएगा। पंजाब हुकूमत गुज़िश्ता 9 माह का इस्तेमाल शुदा
اور آئندہ 3 ماہ کا بجٹ اسمبلی سے منظور کروائے گی۔ صوبائی وزیر خزانہ مجتبیٰ شجاع الرحمان ایوان میں بجٹ پیش کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف رمضان شوگر ملز ریفرنس پر سماعت احتساب عدالت نے حمزہ شہباز کے 1 روزہ حاضری سے معافی کی درخواست منظور کر لی۔ سماعت کے دوران وزیر اعظم شہباز شریف کی جگہ ان کے نمائندے انوار حسین پیش ہوئے۔ احتساب عدالت نے ریفرنس پر کارروائی 19 اپریل تک ملتوی کر دی۔ انسدادی دہشت گردی عدالت میں جناح ہاؤس حملہ کیس کی سماعت علیمہ خانم، عظمہ خان سمیت 34 ملزمان کی عبوری ضمانتوں میں 20 اپریل تک توسیع کا حکم۔ باندھی پی ٹی آئی کی بہنیں عبوری ضمانت کی میعاد ختم ہونے پر عدالت میں پیش ہوئیں۔ خاور مانیکا کے خلاف زمین پر قبضہ کرنے کا کیس چالان کی کیا پوزیشن ہے؟ عدالت کا استفسار، چالان تیار ہے، بس جمع ہونا ہے۔ سرکاری وکیل کا جواب، تو آپ اسے جمع کروائیں، اس میں سے کیا نکالنا ہے؟ عدالت کے ریمارکس، ہائی کورٹ نے فریقین سے جواب طلب کر کے سماعت 18 مارچ تک ملتوی کر دی۔ شادمان میں نئے پولیس اسٹیشن کی تعمیر کے لیے خورشید پارک میں قبضے کی کوشش، پولیس اور مزدوروں نے آ کر پارک میں کھدائی شروع کر دی۔ پارکس اینڈ ہارٹی کلچر اتھارٹی نے پولیس اور لیبر کو کام کرنے سے روکا۔ پولیس نے پی ایچ اے کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور ملازم کو حراست میں لے لیا۔ پولیس اہلکار پارک میں تھانے کی تعمیر کی اجازت کے دعوے دار، جبکہ پی ایچ اے حکام نے کسی بھی طرح کی اجازت کی تردید کر دی۔ پی ایچ اے نے پارک میں پانی چھوڑ دیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا صحت دشمن مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، راوی ٹاؤن اور انارکلی میں فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ، 3 یونٹس بند، 2 مقدمات درج، 8 پوائنٹس کو 2 لاکھ سے زائد کے جرمانے۔ بابو صابو انٹرچینج سے مضر صحت گوشت سے بڑی گاڑی پکڑی گئی، گاڑی سے 1000 کلو بیمار اور مردہ جانوروں کا گوشت برآمد۔ بھیکاری مافیا کے خلاف ریسکیو آپریشن کے لیے لائے عمل تیار، چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارا احمد کا کہنا ہے کہ رمضان مبارک میں روزانہ کی بنیاد پر ریسکیو آپریشن کیا جائے گا۔ بھیکاری بچوں اور بھیکاری مافیا کے خلاف چائلڈ ہیلپ لائن 1121 پر اطلاع دیں۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کامیانہ کی زیر صدارت اجلاس، آرگنائزڈ کرائم یونٹ اور اینٹی وہیکلز لفٹنگ سٹاف کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ ٹارگٹ کلرز، شوٹرز اور بھتہ خوروں کے خلاف جامع حکمت عملی تشکیل دینے کا حکم۔ موٹر سائیکل چور گینگز کی گرفتاری اور ریکارڈ یافتہ مجرموں کو پکڑنے کا ٹاسک۔ پولیس ملازمین کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے اقدامات جاری، پولیس اہلکاروں کو طبی اخراجات کی ادائیگی کے لیے مزید 12 لاکھ روپے جاری۔ سابق ٹریفک وارڈن شہباز احمد اور قاضی محمد رفیق کو 5-5 لاکھ روپے جاری۔ آئی جی پنجاب کا پولیس ملازمین کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے اقدامات جاری رکھنے کا حکم۔ آرگنائزڈ کرائم یونٹ ہیڈ کوارٹر ٹاؤن شپ میں مالی مسروقہ کی تقسیم، ملزمان سے برآمد ہونے والا لاکھوں روپے کا مالی مسروقہ اصل مالکان کے سپرد۔ ڈی آئی جی آرگنائزڈ کرائم یونٹ عمران کشور نے مالی مسروقہ تقسیم کیا۔ ڈی جی ایل ٹی اے طاہر فاروق کا ٹیپا ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین نے ٹیپا کی ورکنگ اور کارکردگی بارے بریفنگ دی۔ ٹیپا کی ورکنگ میں مزید بہتری لانے کے لیے ایکشن پلان طلب کر لیا گیا۔ ڈی آئی جی ایل ٹی اے کی چیف انجینئر ٹیپا کو آئندہ کے لائحہ عمل پیش کرنے کی ہدایت۔ ماہ سیاہ میں ٹریفک کی مؤثر روانی کے لیے پلان تشکیل، سیکنڈ شفٹ میں اضافی نفری تعینات، خصوصی اسکواڈز بھی تشکیل۔ سی ٹی او کا کہنا ہے کہ افطار سے قبل شہر کے چوکنگ پوائنٹس پر ڈی ایس پیز خود موجود ہوں گے۔ آئی جی پنجاب سے پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ کے ملاقات، کانسٹیبل واجد علی کے تبادلے کی درخواست پر ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ 2 کو میرٹ پر کارروائی کا حکم۔ ایڈمن، ڈسپلن اور ویلفیئر سے متعلق ملازمین کی درخواستیں سن کر حل کرنے کی ہدایت۔
गर्माओं की शिद्दत में फिर इजाफा होने लगा। औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 264 तक पहुंच गया। कम से कम दर्जा हरारत 16 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 28 डिग्री तक जाने का इम्कान है। तिबी माहिरीन की शहरियों को एहतियाती तदाबीर अपनाने की हिदायत।